नमस्कार दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज एक दिलचस्प दास्तान की ओर मैं आपको ले चलता हूँ। और दिलचस्प ऐसी कि वो बिल्कुल हैरत अंगेज़ दास्तान है, लेकिन आप उसे ये भी कह सकते हैं कि कोई ऐसा रूहानी करिश्मा कभी डॉक्यूमेंटेशन में नहीं आता। ये एक ऐसा रूहानी मसला है जो पाकिस्तान की आर्काइव्स में उसकी गवाही मौजूद है। अब आप हैरान होंगे कि ऐसी चीज़ें इस्लाम में तो मनाही है इन चीज़ों की, और ये कैसे हो गया। बहरहाल एक दिलचस्प मसला है कि ये जब जिन्ना साहब की इंतकाल हो गया तो उसके लगभग 7 साल के बाद जो कॉन्स्टिट्यूशन, जो आइन बना, उस आइन को गवर्नर जनरल ने, जो उस वक्त गवर्नर जनरल थे, उसने रद्द कर दिया कि ये तो ठीक नहीं है, ये मुझे पसंद नहीं है, इसलिए इस पर दोबारा गौर किया जाए। और जब दोबारा गौर करने की बात आई तो मामला अदालत में पहुंचा, तो अदालत ने कहा कि गवर्नर जनरल को इस बात का कोई हक़ नहीं पहुंचता कि वो आइन को इस तरह से, उसको पावर नहीं है कि आइन को इस तरह से वो बरतरफ कर दे और संविधान को इस तरह से वो इसकी समाप्ति या इसकी बर्खास्तगी का आदेश जारी करे या ऑर्डर जारी करे। ये उसको हक़ नहीं है, उसके अधिकार क्षेत्र में ये बात नहीं आती। तो मित्रों, जो दिलचस्प वाक़या मैं आपको बयान करने जा रहा हूँ, उस वक्त ये आया सामने, एक सरकारी शख्स ने, जिनका नाम इब्राहिम बताया जाता है, उन्होंने कहा कि मैंने सुना है कि रूहों को बुलाकर उनसे तस्दीक की जा सकती है, और एक बंदा ऐसा है हमारे मुल्क में जो रूहों को बुला लेता है। और उस बंदे ने आमने सामने बैठाकर कायदे आज़म की रूह को बुलाया। थोड़ी देर में अंधेरा सा छाया, अंधेरे के बाद एक उजली सी तस्वीर सामने आई, और उसके बाद जो वो आध्यात्मिक बंदा जो लाया गया था, जो इस बात की तस्दीक के लिए कि रूहें आ सकती हैं, इस बात को वो प्रूव करने के लिए, साबित करने के लिए, तो उसने सवाल किया, कायदे आज़म आप कैसा महसूस कर रहे हैं? उसने कहा अब तो कुछ बेहतर हूँ। रूह ने कहा कि अब तो कुछ बेहतर हूँ, कदरे बेहतर हूँ, लेकिन पिछले दिन कोई अच्छा मेरा वक्त नहीं कटा। तो फिर रूह को बुलाने वाले ने फिर उससे दरियाफ़्त किया कि क्या बात थी कि आपका रूह, आपका जो है वो आपके मन को सुकून नहीं पहुंचा, ऐसी क्या बात थी जिसने आपको इतना ज़्यादा डिस्टर्ब किया। तो जिन्ना साहब की उस कथित रूह ने जवाब दिया कि मेरे मुल्क में हालात ही ऐसे रहे थे, और पहले भी एक मकसद था, एक मौका था जब आपने मुझे बुलाया था, तब मैंने अपनी बहन को, फ़ातिमा को, इस बात की सलाह दी थी कि वो मशवरा दिया था कि वो सारे काम छोड़ दे, सियासत छोड़ दे, और सियासत छोड़ के अपना सारा वक्त जो है वो अल्लाह मियाँ की खिदमत में गुजारे। और उसने मेरी बात मान ली, उसकी इज़्ज़त बच गई। जब तक उसने नहीं मानी थी तब तक उसको बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ा, और अब उसकी इज़्ज़त बच गई। मुझे खुशी है इस बात की, लेकिन मुझे अब भी लगता है कि वह मुल्क जिसे मैंने बनाया था, बड़ी जद्दोजहद के बाद, बड़ी स्ट्रगल के बाद, लंबा चौड़ा एक जिहाद का माहौल बनाने के बाद मैंने उस मुल्क को बनाया था अपने देशवासियों के लिए। लेकिन मुझे लगता नहीं है कि ये मुल्क लंबा चल पाएगा, इसमें टूट फूट भी होगी, और ये एक डामाडोल रहेगा, ये मुझे लगता है। और ये मेरे अंदर की आवाज़ है, और मैं समझता हूँ कि ये उस रूह ने कहा कि मेरा ख़्याल है कि ये मुल्क जो है वो ज़्यादा बहुत स्थिर नहीं रह पाएगा, बहुत ज़्यादा कायम नहीं रह पाएगा, इसमें बहुत सारी टूट फूट भी होगी, और बहुत सारे हंगामे होते रहेंगे, और स्टेबिलिटी जो है नहीं आ पाएगी। और मुझे ये भी लगता है कि जो सरबराह लोग होंगे उनमें से बहुत सारे लोग जो हैं वो किसी न किसी हादसे का शिकार होंगे, किसी का कत्ल होगा, तो कोई बड़ी अजीब हालात में मरा हुआ पाया जाएगा, किसी को मार दिया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें मुझे लग रहा है कि इस मुल्क में, मेरे मुल्क में ये चीज़ें होंगी, और मुझे इस बात की तकलीफ़ भी हो रही है कि जिस मुल्क को मैंने जद्दोजहद के साथ पाया था वो इस तरह से बिखरने की ओर जा रहा है। मुल्क तो आगे बढ़ते हैं, लेकिन मेरा मुल्क जो है वो कहीं ना कहीं टूट फूट का शिकार होगा। ये बड़ी तकलीफ़ दे बात थी। तो मित्रों, बहरहाल उस चीज़ को रिकॉर्ड में
ابراہیم کی گواہی کے ساتھ سرکاری کارندوں نے ریکارڈ میں لیا، اور وہ ریکارڈ جو ہے سپریم کورٹ میں وہاں پیش کیا گیا۔ اس میں گواہی ابراہیم کی تھی، اور اس جو آدھیاتمک پرش تھا جس نے روحوں کو بلانے کا اپنا کرتب دکھایا تھا، اس کی گواہی بھی تھی، لیکن سپریم کورٹ نے نہیں مانا کہ عدالتوں میں ایسی چیزیں سامنے نہیں آ سکتی، یا آئین کے مطابق نہیں ہے۔ کسی بھی ہمارے جو قانون ہیں جو بنے ہوئے، ان قانونوں کے دائرے میں یہ چیزیں نہیں آتی، اس لیے ہم ان کو تسلیم نہیں کر سکتے، اور اس طرح سے جو آئین کو توڑنے کی بات کہی جا رہی ہے گورنر جنرل کے دوارا، اسے ہم قبول نہیں کر سکتے۔ بہرحال بات ختم نہیں ہوئی ابھی، حالانکہ اس کے بعد بات ختم ہو جانی چاہیے، لیکن مترو وہ ایک گواہی جو تھی جس پہ ابراہیم کے دستخط بھی تھے، جس پہ اس ادھیاتم پرش کے دستخط بھی تھے، اور اس جگہ کا سارا بیان تھا، اس کمرے کا جہاں روح کو بلایا گیا تھا، وہ ساری چیزیں درج کر کے ایک ڈاکومنٹ کی طرح سے آرکائیوز آف پاکستان میں رکھ دی گئیں، ان کو ڈسٹرائے نہیں کیا گیا۔ اور بعد میں بہت ساری کتابیں اس پر چھپیں جو باہر سے چھپی تھی، انگلینڈ میں بھی چھپی، ان سب نے اس روحانی آمد اور اس روحانی انٹرویو کا حوالہ دیا، کوٹ کیا گیا، اور یہ چیزیں بڑی عجیب لگتی ہیں، لیکن وہاں کے ڈاکومنٹیشنز میں، وہاں کے آرکائیوز میں ان چیزوں کی موجودگی کیا ثابت کرتی ہے یہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ اسلام میں میرا خیال ہے کہ ان چیزوں کی منائی ہے، یا ان چیزوں پر زیادہ وہ یقین نہیں کیا جاتا، اور ان چیزوں کو اسلام میں قبول بھی نہیں کیا جاتا، لیکن اس کے باوجود اب یہ ہوا اور یہ دستاویزوں کا حصہ ہے، اور اس بات کو عدالت میں پیش کیا گیا، اور ساری بات چیت کو جناح صاحب کی روح سے ہوئی بات چیت کو پیش کیا جانا، یہ ایک بہت بڑی بات ہے، اور اس کا آگے ضرور اس کا حصہ دیکھا جانا چاہیے تھا کہ اگر وہ واقعی روح تھی تو اس سے توقع تھی کہ کوئی روح جو ہے، غائبی طاقت، کوئی جو گپت شکتی ہے، وہ تو اندازہ لگا سکتی ہے کہ آنے والے وقت میں کیا ہوگا، لیکن اگر یہ ساری کی ساری کنکاکٹڈ سٹوری بھی تھی تو اس میں اس بات کا اندازہ لگایا جانا کہ آنے والے وقت میں یہ ہوگا، آنے والے وقت میں وہ ہوگا، یہ چیزیں بڑی عجیب سی لگتی ہیں۔ اگر یہ کہانی گڑھی گئی تھی تو بھی کسی بہت گہرے انسان دوارا گڑھی گئی تھی، کوئی عام فہم آدمی اتنی پوشین گوئی نہیں کر سکتا، اتنی زیادہ باتیں جو ہیں، وہ پوشیدہ باتیں جو ہیں، جو وقت کے آنے والے وقت کے گرب میں چھپی ہیں، ان کو اس طرح سے بیان نہیں کر سکتا۔ 20 سال بیت گئے، اس کے بعد اتنا لمبا وقت جو ہے وہ کٹ گیا، لیکن حادثے وہی ہوئے جن کا ذکر اس روح نے کیا تھا۔ تو ایک دلچسپ داستان تھی جو ایک پڑوسی ملک کے بارے میں جب بھی کبھی چرچا ہوتی ہے تو بہت ساری ایسی باتیں رہسیہ پورن ڈھنگ سے ہمارے سامنے آتی ہیں جن پر یقین لایا بھی نہیں جا سکتا، لیکن جن کو پوری طرح سے حاشیے پہ سرکا دینا یا کہیں اس کو ڈسٹرائے کر دینا، یہ بھی ہمارے بس میں نہیں ہے۔ شکریہ دوستو۔